अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के साइफर केस में उन अपीलों पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने समाअत की, डिवीज़न बेंच ने समाअत की। कमरे अदालत का आंखों देखा हाल बताएंगे, समाअत में क्या हुआ, नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग कब होगी। तो सबसे पहले कि 2 बजे का टाइम था। 2 बजे जब अदालत डिवीजन बेंच आया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनएज और वकला बड़ी तादाद में, बल्कि उनकी फैमिली, शाह महमूद कुरैशी की फैमिली, इमरान खान की फैमिली, उनके लोग मौजूद थे। एफआईए प्रोसिक्यूशन टीम भी मौजूद थी। समाअत शुरू हुई, बड़ी बोरिंग टाइप की समाअत थी। तकरीबन कोर्ट्स कचहरी के मामलात ऐसे होते हैं, बट हुआ ये कि जब समाअत शुरू हुई तो उसके बाद अक्सर लोग जो है वो कमरे अदालत में ही सोते हुए नजर आए, और उनमें टॉप फर्स्ट रो पे शेर अफजल मरवत सोए हुए थे। वहां पे चीफ जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस मियागुल हसन औरंगजेब दलाइल सुन रहे थे, और सलमान सफदर जो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की वकील थे वो दलाइल दे रहे थे, लेकिन शेर अफजल मरवत सोए हुए थे। साथ ही जो साइफर केस में एफआईए का जो तफ्तीशी है वो भी फर्स्ट रो में सोए हुए नजर आए, और उनको फिर बाद में जगाया भी गया। खैर, सलमान सफदर ने जब दलाइल का आगाज कर दिया तो दलाइल के आगाज से पहले ही एफआईए प्रोसिक्यूशन टीम के जो सीनियर प्रोसिक्यूटर है सैयद हामिद अली शाह, जो कि साबिक जज रहे हैं, उन्होंने कहा कि मेंटेनेबिलिटी के ऊपर अभी तक अदालत का फैसला नहीं आया, जिस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि फैसला जो है वो मेरिट्स के ऊपर हम जब अपील सुनेंगे, मेंटेनेबिलिटी और अपील का मेरिट के ऊपर सुनने के बाद इनका एक ही साथ फैसला आएगा। और फिर सलमान सफदर, जो कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की वकील है, उनके जानिब से बड़े लंबे दलाइल देना शुरू कर दी गए। दलाइल जो दिए गए उसमें कुछ चीदा चीदा चीजें जो है वो मैं बता दूंगा। ये कहा गया कि साइफर का मतन पड़ा। साइफर के मतन में जिसमें ये लिखा गया कि इल्जाम है कि साइफर को ट्विस्ट किया, अपनी जाती मकासद के लिए इस्तेमाल किया। बानी पीटीआई ने आजम खान को जो है वो हिदायत जारी कीजिए कि मीटिंग मिनट्स जो है वो उसको ट्विस्ट किया जाए। ये भी एक इल्जाम था कि यानी कि उसमें आजम खान का एक किरदार था, और फिर आजम खान को कैसे केस से निकाला ये भी बात करेंगे। लेकिन ये भी कहा कि सिक्योरिटी सिस्टम के ऊपर जो है उनको कंप्रोमाइज किया गया, और साइफर का जो मतन था या साइफर को डिकोड किया गया या पब्लिक किया गया, ये भी एक इल्जाम था। ये भी कहा गया कि एफआईआर में प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान पर एक मखसूस इल्जाम लगाया गया है। आजम खान के ऊपर साइफर को मैनिपुलेट करने और ट्विस्ट करने का इल्जाम लगाया गया है, जबकि जिस पर जस्टिस मियागुल हसन औरंगजेब ने इस्तिफसार किया कि मैं समझ नहीं पाया कि आजम खान के ऊपर इल्जाम क्या लगाया गया है। तो और साथ ही चीफ जस्टिस ने भी सवाल पूछा, इस्तिफसार किया कि क्या कोई ऐसी दस्तावेजात, ऐसे शवाहिद पेश किए गए हैं कि उस पे ये लगे कि हाँ जी आजम खान को ये कहा गया था, आजम खान ने ये ऐसा किया है। उस पर सलमान सफदर ने कहा कि नहीं, ऐसा कोई दस्तावेजात, ऐसा कुछ भी नहीं लिखा गया। ये भी अदालत की जानिब से रिमार्क्स आए कि चले आजम खान के किरदार को बाद में देखा जाएगा, पहले जो है वो बाकी कहानी बताए। उस पर वकील सलमान सफदर की जानिब से जवाब आया कि आजम खान का बयान कलमबंद करने के लिए दरख्वास्त जमा कराई। उसी दिन आजम खान का तफ्तीशी और मजिस्ट्रेट के सामने बयान कलमबंद हो गया, और जबकि आजम खान उससे पहले तकरीबन 1.5 माह तक लापता थे, और जिस दिन वो बाजियाब हुए उसी दिन ये सारा कुछ हो गया। दूसरा ये कि सलमान सफदर ने ये भी अपने दलाइल का आगाज किया, उसमें ये भी बताया कि पहली बार 23 अक्टूबर को चार्ज फ्रेम हुआ, दूसरी बार 13 दिसंबर को चार्ज फ्रेम हुआ, तीसरी दफा चार्ज बरकरार रहा। कुछ गवाहों के बयानात रिकॉर्ड करने की कार्रवाई कलअदम हुई, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 दफा साइफर केस की कार्रवाई कलअदम करार दी थी।
یہ بھی عدالت کو بتایا گیا کہ 12 جنوری سے 30 جنوری تک ٹرائل کورٹ نے ٹرائل مکمل کیا. ان 18 دن میں جج صاحب کو ہمارا کنڈکٹ ٹھیک نہیں لگا. سائفر ٹرائل میں 12 جنوری کو تیسرا راؤنڈ شروع ہوا. 30 جنوری کو عدالت نے فیصلہ سنایا. راؤنڈ 2 میں دوبارہ فرد جرم عائد ہوئی تھی اور یہ 18 دنوں کی ٹوٹل کارروائی تھی. تیز ترین ٹرائل تھی جس کی شاید دنیا میں کئی مثال کئی نظیر ہو، جس میں جو عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو سائفر کیس میں سزا سنائی گئی تھی. اب پھر سلمان صفدر کی جانب سے شاہ محمود قریشی کی جو تقریر تھی 27 مارچ 2022 کو پریڈ گراؤنڈ کا جو جلسہ تھا، وہ تقریر اس نے عدالت کے سامنے پڑھ کر سنائے. اس کا جو متن تھا وہ سنایا اور اس میں کہا گیا کہ شاہ محمود قریشی پر صرف معاونت نہیں، سازش اور اشتعال انگیزی کا بھی الزام ہے. اب وکیل نے شاہ محمود قریشی کہ ان 4 لائنوں کے جو متن پڑھا ہے، اس نے کہا کہ ان 4 لائنوں پر ان کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے. اب جو عمران خان کے اوپر چارج تھا وہ بھی پڑھ کر سنایا عدالت کے سامنے، اور یہ کہا گیا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی پر میٹنگ میں سازش تیار کرنے کا الزام ہے. جس جلسے میں تقریر کی گئی وہ 27 مارچ کو ہوا، لیکن جس میٹنگ میں سازش کی تیاری کا الزام ہے وہ 28 مارچ کو ہوئی ہے. یہ دلچسپ ہے کہ تقریریں پہلے ہو گئے اور سازش بعد میں ہوں گے. یہ بھی عدالت جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب کی جانب سے ریمارک ہے کہ مجھے تو اس کی کچھ سمجھ نہیں آئی، مجھے تو اس کا سر پیر کا بھی سمجھ نہیں آیا. اسی بیان کی بنیاد پر جو ہے جس بیان کی بنیاد پر شاہ محمود قریشی کو 10 سال قید کی سزا سنائی، تو اس تقریر کو اس کے بعد سلمان صفدر نے عدالت کے سامنے پڑھ کر سنایا، اور وہ جس پر پھر ایک بار پھر جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب، یہ وہ جج ہے جنہوں نے سائفر کو 2 دفعہ جو ہے وہ ان کی ٹرائل سسپینڈ کر کے دوبارہ سرینو کرنے کا احکامات جاری کی تھے. انہوں نے کہا یہ تو سیاسی تقریر ہے، اور سیاسی تقریر اگر ایسی ہے تو سیاسی تقریر میں تو اس طرح کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے. ساتھ ہی سلمان صفدر نے کہا کہ آرمڈ فورسز، ممنوعہ جگہوں اور غیر ملکی طاقتوروں کی جو طاقتوں کے اس پوری کیس میں لنک مسنگ ہے. اچھا، آفیشل سیکرٹ ایکٹ جو 1923 کا قانون ہے، اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ نے اگر اس طرح کا کوئی معاملہ ہو تو ظاہر ہے اس کے ساتھ آپ کا پورا سب کچھ لنکڈ ہوتا ہے، بٹ یہاں پہ ایسا کچھ بھی نہیں لنکڈ ہوا. اور ایک اور چیز، سائفر کا معاملہ تھا وزارت خارجہ کا، اس کا جو مقدمہ درج کیا گیا وہ وزارت داخلہ کی سیکرٹری کے متعید میں درج ہوا. یہ ایف آئی اے کا بنتا ہی نہیں تھا، لیکن ایف آئی اے نے اس پہ جو ہے وہ پروسیڈنگ کر دی. اور اس میں اور بھی بہت ساری چیزیں، لیکن جو ایک چیف جسٹس عامر فاروق نے ایک دوران یہ ضرور استفسار کیا کہ دیکھیں اب کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں، کچھ قوانین، بدقسمتی یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ انگریز نے یا گوروں نے جو ہمارے لیے یہاں پہ قوانین چھوڑے تھے نا، اس نے ہمارے لیے قوانین تو چھوڑے تھے، لیکن انہوں نے کوئی ایسا کچھ بھی نہیں کہا کہ اس پہ آپ ترمیم کر سکتے یا نہیں کر سکتے. ہم ویسے انگریز کے جو قوانین ہے اس کو تو ہم برا بلا کہتے ہیں، بٹ وہ اس پہ ترمیم کرنا، ہم اس کا مذاق تو اڑاتے ہیں لیکن ہم اس کو ٹھیک نہیں کرتے. جب ہم ٹھیک ہونے کی کوشش کرتے ہیں تو اکثر ہی اوقات ہم اس کو خراب کرتے ہیں. تو یہ جو آج سائفر کے حوالے سے جو سماعت ہوئی، بہت ساری چیزیں بتائی گئی اور بہت ساری چیزیں ریپیٹ بھی ہو گئی، لیکن ایک امپورٹنٹ چیز تھی کہ عدالت نے کہا کہ ہمیں یہ بتائے کہ سائفر میں ایسا لکھا کیا ہے. تو اس پر عمران خان کے وکیل نے کہا کہ سائفر تو میں نے خود بھی نہیں پڑھا کہ سائفر میں لکھا کیا ہے. اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ چلے ہم اس کو ایف آئی اے پروسیکیوشن سے معلوم کریں گے کہ سائفر میں ایگزیکٹلی ہے کیا چیز. تو اب یہ سماعتوں پر جو ہے یہ اپیلوں پر سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی. کل دوبارہ 2 بجے اس پہ سماعت ہوگی. جو بھی اپڈیٹس ہوں گی اس کیس سے متعلق وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.